आई होप कि आप सभी लोग अच्छे होंगे। सो अभी हंसी टीवी का एक न्यू वीडियो आया है, जिस वीडियो में व्हाट इज़ द डिफरेंट बिटवीन, टाइटल कुछ इस तरीके से, डिफरेंट बिटवीन क्रिश्चियनिटी एंड ज्यूइश एंड मुस्लिम। सो चलिए उस वीडियो को पहले देखते हैं और फिर उसको देखने के बाद रिएक्ट करते हैं और फिर उस पर डिस्कशन करते हैं अपन। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है हसीब शफकत और आप देख रहे हैं हंसी टीवी। अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर। अज़ान इस्लाम में नमाज के लिए पुकार को कहते हैं और दिन में 5 मरतबा फ़र्ज़ नमाज़ों के लिए मौज़न या फ़रीज़ा सर अंजाम देता है, क्योंकि अज़ान के लग़वी मायने ख़बरदार करना, इतला देना और ऐलान करना। शरीयत की इस्तिलाह में अज़ान से मुराद वो मखसूस कलमात हैं जिनके ज़रिए लोगों को ये इतला दी जाती है कि नमाज का वक्त हो गया है। सन 1 हिजरी को जब रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का से मदीना हिजरत की और मस्जिद नबवी की तामीर की गई, तो इस चीज़ की ज़रूरत महसूस हुई कि लोगों को जमात का वक्त करीब होने की इतला देने का कोई ख़ास तरीका होना चाहिए। लिहाजा रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब इस बारे में सहाबा कराम से मशावरत की तो इस सिलसिले में 4 तजावीज़ सामने आई। पहला ये कि नमाज के वक्त बतौर अलामत कोई खास झंडा बुलंद किया जाए, किसी ऊंची जगह पर आग को जलाया जाए, यहूदियों की तरह सींग बजाए जाएं या मसीहों की तरह घंटियां बजाई जाएं। लेकिन इन सब तरीकों में मसला ये था कि ये तमाम तरीके क्योंकि गैर मुस्लिमों के थे, इसलिए उनकी मुशाबहत हो जाती, यानी बिल्कुल उन्हीं की तरह लगते। मुसलमानों का अजान के लिए कोई अपना यूनिक तरीका ना होता। लिहाजा इस मसले को लेकर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा कराम अभी सोचो बचार में मसरूफ़ थे कि इसी रात एक सहाबी हज़रत अब्दुल्ला बिन ज़ैद ने ख्वाब में देखा कि किसी ने इन्हें अजान और अकामत के अल्फाज सिखाए हैं। उन्होंने सुबह सवेरे रसूलुल्लाह की खिदमत में हाजिर होकर अपना ख्वाब बयान किया तो रसूलुल्लाह ने इस तरीके को बहुत पसंद फरमाया और इस ख्वाब को अल्लाह ताला की तरफ से सच्चा ख्वाब करार दिया। बिल्कुल इसी तरह के ख्वाब दूसरे सहाबा कराम ने भी देखे और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वही के ज़रिए अल्लाह ताला ने अजान की तालीम दी कि आप अजान के इस तरीका कार को इख्तियार करें। रसूलुल्लाह ने हज़रत अब्दुल्ला बिन ज़ैद से फरमाया कि तुम हज़रत बिलाल को अजान के इन कलमात को पढ़ने का कहो, क्योंकि इनकी आवाज़ काफ़ी ऊंची है और वो आज के बाद हर नमाज के लिए बिल्कुल इसी तरह से अजान दिया करेंगे। लिहाजा इसी दिन से अजान का ये निज़ाम कायम है और हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह तआला अन्हु इस्लाम के पहले मौज़िन करार पाए। अल्लाह ताला का निज़ाम कुदरत है कि जिस तरह से हर वक्त तवाफ़ काबा जारी है, बिल्कुल इसी तरह से दुनिया के हर एक कोने के अंदर इनके टाइम्स उनके हिसाब से हर वक्त कहीं ना कहीं अजान की आवाज़ भी गूंज रही होती है। लिहाजा चाहे कोई मुसलमान हो या फिर गैर मुस्लिम, सब ने ज़िंदगी के अंदर एक न एक बार तो अजान को ज़रूर सुना होगा। आज से 2000 साल पहले आने वाले मज़हब ईसाईयत के अंदर इबादत के लिए कुछ इस तरह की घंटियाँ बजाई जाती थी, लेकिन क्या आप जानते हैं कि यहूदी अपनी अजान को कैसे देते हैं? आपको ये जानकर हैरत होगी कि यहूदी कौम की इबादत गाहों पर दिन में 3 मरतबा बिल्कुल अजान जैसी एक पुकार दी जाती है, जिसे गैर मुस्लिम बिल्कुल यही समझते हैं कि ये मुसलमानों की तरह यहूदियों की अजान है। ये पुकार सिर्फ इन इलाकों के अंदर दी जाती है जहाँ पर यहूदी कौम ज़्यादा तादाद के अंदर मौजूद हो, यानी इस वक्त सिर्फ इसराइल के अंदर। और ये अजान जैसी पुकार और इसके अल्फाज दरअसल क्या हैं, ये खुद आप इंग्लिश ट्रांसलेशन के साथ खुद से पढ़ सकते हैं।
اصل میں یہ مسلمانوں کی طرح کوئی اذان نہیں ہے بلکہ ایک طرح کی عبادت یا دعا ہے جو کہ دن میں 3 مرتبہ یہودی قوم پڑھتی ہے، کیونکہ یہ الفاظ تورات کی کتاب استثنا کے باب نمبر 6 کے اندر موجود ہیں، جن کے اندر لکھا ہے کہ سن لو اسرائیل، تمہارا رب یعنی کہ اللہ ایک ہے۔ یہودی قوم اس اللہ کو الوہم کہتی ہے، اور ہم جانتے ہیں کہ بالکل یہی الفاظ مسلمانوں کی اذان کے بھی ہیں، یعنی دونوں کے اندر کافی حد تک سملیرٹی ہے۔ کرسچن عبادت سے پہلے کئی طرح کی گھنٹیوں کو استعمال کرتے ہیں، جبکہ مسلمانوں کی یہ اذان اور اس کے الفاظ کچھ ایسے ہیں۔ أشهد أن لا إله إلا الله اس کے علاوہ مسلمانوں کی نماز کا طریقہ یہ ہے، جبکہ یہودی حیرت انگیز طور پر بالکل اسی سے ملتی جلتی نماز ہی پڑھتے ہیں، جیسا کہ آپ اس ویڈیو کے اندر دیکھ سکتے ہیں کہ ان کی نماز کا طریقہ مسلمانوں کی نماز سے کس قدر ملتا جلتا ہے۔ اور یہی نہیں بلکہ آپ کو یہ جان کر حیرت ہوگی کہ کرسچن بھی بالکل مسلمانوں کی طرح ہی نماز پڑھتے ہیں، جیسا کہ اس ویڈیو کے اندر آپ دیکھ سکتے ہیں۔ یہ آرتھوڈاکس فرقے کی نماز ہے جو کہ خود کو اصل عیسائی کہتے ہیں، اور یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ یہودی ہو، کرسچن یا مسلمان، ان سب کا خدا ایک ہی ہے۔ ان کے پیغام یعنی تورات، انجیل، قرآن پاک کا سورس بھی ایک ہی ہے۔ یہ ایک جیسے پیغام تھے جسے اللہ نے آسمانوں سے بھیجا تھا، جسے وقت کے ساتھ لوگوں نے یا تو خود سے بدل دیا یا پھر ضرورت کے حساب سے اللہ نے اپنی شریعت کو آنے والی قوموں کے لیے تھوڑا سا بدل دیا، جو کہ صرف قرآن پاک کے اندر صحیح صورت کے اندر محفوظ ہے۔ اسی لیے ان تینوں ابراہیمک ریلیجن کے اندر آپ کو کافی حد تک سملیرٹیز دیکھنے کو ملتی ہیں۔ ان تینوں کے بیسک کانسیپٹ بالکل ایک جیسے ہیں کہ صرف ایک اللہ کی عبادت کرو، شرک مت کرو، اور اللہ کا آخری پیغام قرآن پاک کی صورت کے اندر قیامت تک کے انسانوں کے لیے محفوظ ہے، لیکن اللہ بھی ہدایت صرف اسی کو دے گا جو کہ اس کے لیے کوشش کرے یا محنت کرے گا۔ تو کیا آپ کو اس سے پہلے یہودیوں، کرسچن اور مسلمانوں کی نماز اور ان کی اذان کا فرق پہلے سے پتہ تھا؟ مجھے کامنٹ سیکشن میں ضرور بتانا۔ مجھے امید ہے کہ آج کی اس ویڈیو سے آپ کو بہت کچھ نیا جاننے کو ملا ہوگا اور یہ ویڈیو آپ کو پسند آیا ہوگا۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھا لگا تو اسے لائک کیجئے، اور اب میں ملوں گا آپ سے ایک ایسی ہی نئی انٹرسٹنگ ویڈیو میں۔ تب تک کے لیے اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ تھینکس فار واچنگ دس ویڈیو۔ اللہ حافظ۔ تو دیکھو یار، جتنے بھی یہ سب دھرم ہے نا، کرسچینٹی ہو، یہودیت ہو، یہ سب اسلام دھرم سے ہی ہے۔ ایکچولی پہلے کرسچینٹی اور یہودیت یہ سب آئی، پہلے یہودیت آئی دین کرسچینٹی آئی، پھر اس کے بعد جو ہے اسلام دھرم ہے۔ اور قرآن کے اندر بھی سب چیزوں کا ایک ایک چیزوں کا تفصیل سے بیان بھی ہے۔ آپ کو بتا دوں، آپ نے دیکھا کہ کرسچینٹی ہو یا یہودیت ہو، ان سب میں قرآن اور نماز پڑھی جاتی، قرآن کہہ رہا ہوں، وہ اپنی کتابیں پڑھتے ہیں لیکن نماز بھی پڑھی جاتی ہے۔ بہت ساری چیزیں سملر دکھائی دیتی ہے۔ باقی چیزیں آپ دیکھو کہ کرسچینٹی کی بھی نماز بتائی گئی ہے اس ویڈیو میں، اور یہودی لوگوں کی بھی بتائی گئی، اور اذان کس طریقے سے دیتے ہیں، ساری چیزیں بتائی گئی ہے۔ ہاں یہ ضرور ہے کہ ہماری اذان بالکل ہی الگ ہے ان سے۔ یہودی جو ہے وہ اسپیسیفکلی اپنے یہودی اسرائیلیوں کے لیے بولتے ہیں، جو کہ یہ خاتم النبی تھے، انہوں نے آخری نبی تھے، جو کہ پوری امت مسلمہ کے لیے ہے جو اذان دی جاتی ہے۔ آئی ہوپ کہ آپ لوگوں کو یہ ویڈیو پسند آیا ہوگا۔ سو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے آپ لوگ اپنا خیال رکھیے گا، اپنی رائے ضرور کمنٹ سیکشن میں مجھے دیجیے گا۔